अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। अब खबर शामिल करते हैं उकाड़ा से। रिपोर्ट करें पाक मंजर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर उकाड़ा राशिद हिदायत की ज़ेर सदारत ट्रैफिक पुलिस के खुसूसी इजलास का इनेकाद डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर दानिश महमूद ने जिला इमरजेंसी लाइफ सेविंग प्लान पर ब्रीफिंग दी। इजलास में मोहलिक हादसात की रोकथाम के लिए सख्त इकदाम का फैसला डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर उकाड़ा राशिद हिदायत की ज़ेर सदारत ट्रैफिक पुलिस के खुसूसी इजलास का इनेकाद हुआ, जिसमें ट्रैफिक स्टाफ ने शिरकत की। इजलास में मोहलिक ट्रैफिक हादसात की रोकथाम के हवाले से कारकर्दगी का तफसीली जायजा लिया गया। डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर दानिश महमूद ने जिला इमरजेंसी लाइफ सेविंग प्लान पर ब्रीफिंग दी। DPO राशिद हिदायत ने वाज़ेह कमात जारी की कि बगैर हेलमेट, बगैर लाइसेंस, तेज़ रफ्तारी, कम उम्र ड्राइविंग, ओवरलोडिंग और बसों की छतों पर सफ़र करने वाले नासिर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। इसके अलावा गैर महफूज व्हीकल्स बिलखसूस चिंची रिक्शों में स्कूल बच्चों के ट्रांसपोर्ट को मुकम्मल तौर पर रोकने की हिदायत की गई। ट्रैफिक हेड मैप के मुताबिक मुश्तरका नाके लगाने, मोहलिक हादसात के जिम्मेदार ड्राइवरों के खिलाफ पूरी कानूनी कार्रवाई करने, उनके ड्राइविंग लाइसेंस मनसूख करने के अहकाम भी दिए गए। DPO ने कहा कि मोटरसाइकिल सवारों को हेलमेट के इस्तेमाल पर सख्ती से अमल करवाया जाए ताकि हेड इंजरी से महफूज रखा जा सके, जबकि कम उम्र ड्राइवरों के खिलाफ कार्रवाई में मज़ीद तेज़ी लाई जाए। मंडी बहाउद्दीन डायरेक्टर जनरल पंजाब फूड अथॉरिटी के अहकाम पर डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशंस अदील अहमद ने अवामी आगाही मुहिम के तहत हाकिम हाइपर मॉल समेत चिकन करियाना शॉप्स का दौरा किया। डिप्टी डायरेक्टर लाइफ स्टॉक डॉक्टर मोहम्मद रिजवान, अंजुमन ताजरान, मीडिया नुमाइंदगान समेत फूड अथॉरिटी के अफसरान की शिरकत। अवामी हलकों का पंजाब फूड अथॉरिटी की इस काविश पर खराज तहसीन। खबर शामिल करते हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज ब्यूरो चीफ मोहम्मद ज़हीर खान के मुताबिक मंडी बहाउद्दीन में वज़ीर पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन मिलावट से पाक पंजाब के तहत डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशंस अदील अहमद ने हाकिम हाइपर मॉल समेत चिकन करियाना शॉप्स का दौरा किया। डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशंस ने चिकन शॉप्स मालिकान और करियाना शॉप्स मालिकान को फूड सेफ्टी कवानीन और मियार के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी। इनका कहना था कि सगाही मुहिम का बुनियादी मकसद अवाम और कारोबारी हजरात को खुराक की हिफाजत और मियार के बारे में शऊर देना है ताकि खालिस और सेहतमंद खुराक की फ्राहमी यकीनी बनाई जा सके। डिप्टी डायरेक्टर ने दुकानदारान में अहम हदायत पर अमल दरामद बारे आगाही पम्फलेट्स भी तकसीम किए, जबकि शहर के नुमाया मकामात पर पैनोफ्लेक्स भी अवेजा किए गए ताकि अवाम उन्नास को फूड सेफ्टी के हवाले से शऊर फराहम किया जा सके। अवामी हलकों का पंजाब फूड अथॉरिटी की इस काविश पर खराज तहसीन सराहते हुए कहना था कि इस तरह के इकदाम से मियारी और महफूज खुराक की फ्राहमी मुमकिन होगी। बिहाड़ी के मारूफ ओवरसीज बिजनेसमैन चौधरी गुलशन अब्बास गुजर का अपने वफ़द के हमरा अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ से मुलाकात गुलदस्ता पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास में अपनी तकरीर का आगाज़ कुरान मजीद की तिलावत से किया और मज़लूम फ़लस्तीनी अवाम कश्मीरी मुसलमानों के साथ भरपूर एकजहती का इजहार किया। इन्होंने भारत की जहारत के मुकाबले में पाकिस्तान की तारीखी कामयाबियों का जिक्र करते हुए कहा कि पाक फ़ज़ाइया ने दुश्मन के साथ तैयारे मार गिराए, जिस पर जनरल असम्बली का हाल पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। चौधरी गुलशन अब्बास गुजर और वफ़द में शामिल शख्सियात ने वज़ीर-ए-आज़म के किरदार को सराहा और इस उम्मीद का इजहार किया कि पाकिस्तान सिफारतकारी के मैदान में इसी तरह अपनी कामयाबियों का सफ़र जारी रखेगा। इस मौके पर वफाकी वज़ीर अता तारड़ भी मौजूद थे। पाकिस्तान जिंदाबाद। मज़ीद तफसीलात जानते हैं शमून नज़ीर से। विहाड़ी से तल्लक रखने वाले अमरीका में मुकीम ओवरसीज़ पाकिस्तानी और मारूफ बिजनेसमैन चौधरी गुलशन अब्बास गुज्जर ने अपने मुअज़्ज़ज़ वफ़द के हमरा अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास के दौरान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से ख़ुसूसी मुलाकात की। चौधरी गुलशन अब्बास गुज्जर और उनके हमरा मौजूद वफ़द ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तारीखी तकरीर पर उन्हें मुबारकबाद पेश की और गुलदस्ता पेश करते हुए कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ने जिस जुर्रतमंदी और शानदार अंदाज में दुनिया के सामने पाकिस्तान का मौक़िफ़ उजागर किया, वो हर पाकिस्तानी के लिए फ़ख्र का बाहिस है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपनी तकरीर का आगाज़ कुरान मजीद के तिलावत से किया और मज़लूम फ़लस्तीनी अवाम व कश्मीरी मुसलमानों के साथ भरपूर यकजहती का इजहार किया। उन्होंने भारत की जहारियत के मुकाबले में पाकिस्तान की तारीखी कामयाबियों का जिक्र करते हुए कहा कि पाक फ़ज़ाइया ने दुश्मन के साथ तैयारे मार गिराए, जिस पर जनरल असम्बली का हाल पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। वज़ीर-ए-आज़म ने इस मौके पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बरवक्त मुदाखलत और जंग बंदी के लिए कोशिशों पर शुक्रिया अदा करते हुए उनके नाम
کو نوبل انعام کی تجویز کرنے کا اعلان بھی کیا۔ چودھری گلشن عباس گجر نے اس موقع پر کہا کہ وزیر اعظم نے نہ صرف امت مسلمہ کی نمائندگی کی بلکہ پاکستان کے موقف کو بھی ایک مضبوط اور باوقار انداز میں پیش کیا جو ہم سب کے لیے باعث افتخار ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کے حل کے لیے وزیر اعظم کی ذاتی دلچسپی قابل تعریف ہے اور بیرون ملک مقیم پاکستانی اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ وفد میں شامل شخصیات نے بھی وزیر اعظم کے کردار کو سراہا اور اس امید کا اظہار کیا کہ پاکستان سفارتکاری کے میدان میں اسی طرح اپنی کامیابیوں کا سفر جاری رکھے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ مانسر ابراہیم سٹی رپورٹر حویلیہ ہزارہ ایبٹ آباد پاکستان دربار ماجد سرکار پر جامع مسجد قادریہ غوثیہ لیہ شریف میں مفتی پیر سید عارف حسین شاہ صاحب اویسی ناظری سرکار لالا جی نے جمعۃ المبارک کے دن قرآن کریم کی صورت مبارکہ الرعد کی آیت نمبر 20 تا 24 درس دیا اور بہت علمی روحانی خطاب کیا۔ بیان مبارک میں فرمایا کہ ہم انبیاء کرام، اہل بیت، اطہار، اصحاب رسول اور اولیاء اللہ کا ادب کرنے والے لوگ ہیں۔ غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ مہینہ ربیع الثانی شروع ہو چکا ہے اور ہمیں غوث پاک کی تعلیمات یہ سبق دیتی ہیں کہ ہمیں اتحاد اور جہاد کی سخت ضرورت ہے۔ جہاد کے لیے اتحاد ضروری ہے۔ ہم عوام الناس آپس میں اور مسلمان حکمران آپس میں اتحاد کریں اور پھر مل کر جہاد کی طرف متوجہ ہوں۔ ہمیں دلوں میں اپنوں کے لیے نرمی، پیار اور گستاخوں کے لیے گرمی لانا ہوگی۔ غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ وقت کے بہت بڑے محدث، مفسر اور مقرر تھے۔ آپ کے سامنے 1 لاکھ لوگ آپ کے بیٹھ کر آپ کو سنتے تھے۔ مزید آپ نے فرمایا کہ جہاد وہی اچھا ہے جو اولیاء کے طریقے پر کیا گیا ہو اور صوفیہ کے طریقے سے ہٹ کر جہاد نہیں دہشت گردی ہے۔ آپ نے صبر کے عنوان سے خطاب کیا۔ اکاڑا شہزاد علی کی رپورٹ کے مطابق پنجاب کبڈی ایسوسی ایشن کی زیر سرپرستی ہونے والی کبڈی چیمپئن شپ دلچسپ مقابلوں کے بعد اختتام پذیر ہو گئی۔ ایونٹ میں 9 ریجن کی مختلف ٹیموں نے حصہ لیا۔ ساہیوال ریجن کی ٹیم نے چیمپئن شپ جیت لی۔ کبڈی ایسوسی ایشن پنجاب کی سرپرستی میں کبڈی چیمپئن شپ میلے کا آغاز ہوا۔ 9 ریجن کی ٹیموں میں تگڑے مقابلے کے بعد ساہیوال ریجن کی ٹیم پہلے جبکہ فیصل آباد ریجن کی ٹیم دوسرے نمبر پر رہی۔ ایونٹ کے تمام میچز جناح اسٹیڈیم اکاڑا میں منعقد ہوئے۔ کبڈی میلے میں پرجوش شائقین کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور کبڈی ایونٹ کے تمام میچز سے خوب لطف اندوز ہوئے۔ شائقین اور مہمانوں کا کہنا تھا کہ نوجوان نسل میں کبڈی جیسے کھیلوں سے گراؤنڈز کو سجانا ایک مثبت سرگرمی ہے۔ حکومت کو چاہیے تعلیمی اداروں میں کبڈی جیسے روایتی کھیل کو نصاب کا حصہ بنایا جائے کیونکہ کبڈی پنجاب کا روایتی کھیل ہے اور پنجابی ثقافت کی پہچان ہے۔ ممبر قومی اسمبلی چودھری ریاض الحق، جج ممبر صوبائی اسمبلی میاں افتخار حسین چھچھڑ، ڈی پی راشد ہدایت، ایس پی ملک داؤد، ایم پی چودھری جاوید علاؤدین، چودھری فیاض ظفر، مہر محمد یوسف، قاضی باسط محمد خالد اور دیگر شخصیات نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ فائنل میچ کے اختتام پر مہمان خصوصی نے کھلاڑیوں میں کیش انعامات، میڈلز اور ٹرافیاں تقسیم کی گئیں، جبکہ کامیاب، پرامن اور شاندار ایونٹ آرگنائز کرنے پر سابق قومی کھلاڑی اور جنرل سیکرٹری کبڈی ایسوسی ایشن پنجاب طاہر وحید جٹ، ان کی ٹیم، آفیشلز، عامر سلطان گجر، منتظمین، کھلاڑیوں اور شائقین کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اب خبر شامل کرتے ہیں اکاڑا سے رپورٹ کرے فاق منظر۔ تھانہ حویلی لکھا کے علاقے دھرنگا میں نوجوان قتل، ڈی پی او راشد ہدایت کے نوٹس پر 25 سالہ رب نواز سے قتل میں ملوث ملزم اعظم گرفتار۔ مقدمہ درج تھانہ حویلی لکھا کے علاقے دھرنگا میں نوجوان قتل، ڈی پی او راشد ہدایت کے نوٹس پر 25 سالہ رب نواز سے قتل میں ملوث ملزم اعظم گرفتار کر دیا گیا۔ ملزم اعظم نے قتل کے بعد نعش گڑھے میں دفنا دی تھی۔ ملزم کی نشاندہی پر غیر آباد جگہ سے نعش برآمد کر لی گئی۔ گرفتار ملزم نے پولیس کے سامنے اعتراف جرم کر لیا۔ مقتول رب نواز کے والد نے بیٹے کے اغوا کا مقدمہ گزشتہ روز درج کرایا تھا۔ پولیس نے جدید ٹیکنالوجی سے قلیل وقت میں کیس ٹریس کر دیا۔ اس موقع پر ڈی پی او راشد ہدایت کا کہنا تھا کہ ملزم کو قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی۔ کسی کو ناحق قتل کرنے والا رعایت کا مستحق نہیں۔